love it. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट सलीम एंड वाचिंग मुल्तान टीवी ऑन फूल बॉयज़। अभी आपने कुछ क्लिप्स देखे जिनमें नून लीग के लीडर्स बार बार एक ही नारा लगा रहे हैं कि वोट को, इज्जत को। आइए पहुंचाते हैं यहां तक मुल्तानियों की आवाज़ के वो क्या चाहते हैं, इज्जत का असली हकदार कौन है, वोट या फिर वोटर। आपके मुताबिक इज्जत किसको देनी चाहिए, वोटर को या वोट को? पहले वोट को देने के बाद उनको चाहिए कि वोटर को भी वो दें। पहले इज्जत आप वोट को देंगे, फिर उनको चाहिए वोटर को इज्जत? बिल्कुल ऐसे। वोट को मिलनी चाहिए, वोट को। वोटर को इज्जत देनी चाहिए, वोटर को। वोटर को देनी चाहिए, पहले वोटर को देनी चाहिए। जैसे वोटर को इज्जत देनी चाहिए क्योंकि जो जमहूरियत जो होती है वो बाय द पीपल, फॉर द पीपल, फ्रॉम द पीपल, उस हवाले से वोटर को ही मिलनी चाहिए। वोट को या वोटर को? वोटर को खास कर, क्योंकि यार वोटर पर्सनैलिटी होगी तो उसके बिना पे वोट दिया जाएगा। वोटर को इज्जत देनी चाहिए क्योंकि वोटर को आप इज्जत देंगे तो वोट को इज्जत मिलेगी। मेरे मुताबिक वोटर को, क्योंकि वोटर की ही बदौलत वोट जो है ना वो कास्ट किया जाता है, वोट की इज्जत है, तो वोटर को पहले इज्जत देनी चाहिए तभी वोट की इज्जत होगी। पहले वोटर फिर वोट? जी बिल्कुल, मेरे मुताबिक वोट, वोटर जो है और फिर वोट। अल्टीमेटली वोटर को जब इज्जत दी जाएगी वोट को इज्जत मिल जाएगी। अगर हम वोटर्स को अहमियत देंगे तो ही वोट को अहमियत मिलेगी, अगर वोटर्स को अहमियत ना देंगे तो फिर आपको पता है कि आजकल क्योंकि हर बंदा बच्चा बच्चा जानता है कि तब्दीली आ चुकी है और खान साहब की वजह से, इमरान खान साहब की वजह से वाकई तब्दीली आ चुकी है। तो मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है मैं इसी बात पर जोर दूंगा कि पहले वोटर्स को अहमियत देनी चाहिए और फिर वोटर जाके वोट को अहमियत दे। आपके नज़दीक असल रिस्पेक्ट इज्जत किसको मिलनी चाहिए, वोट को या वोटर को? मेरा ख्याल है तो वोट को मिलनी चाहिए क्योंकि वोटर तो बाद में आएगा, पहले आवाम वोट देती है। बंदा देखता है, हुक्मरान देखता है कि कौन सा अच्छा है, फिर ही बंदा उसको देता है। अब ये देखो यहाँ तो सब ही दावे ही करते हैं, आवाम को क्या मिलता है? कुछ भी नहीं मिलता है, करके खानी फिर भी ऐसे ही आवाम ने करके खानी है और मिलना मिलाना कुछ भी नहीं है। ये तो सिर्फ वोट लेके बस बाद में तू करो मैं कौन, ये तो आपने देखा ही है सब ऐसे ही करते हैं। तो आपके नज़दीक पहले वोट फिर वोटर? हाँ जी, बेसिकली इज्जत तो दोनों को देनी चाहिए, वोट को भी और वोटर को भी, क्योंकि दोनों इम्पोर्टेंट है। वोट भी वोटर देता है तो स्पेशली वोटर को ज़्यादा देनी चाहिए इज्जत। मेरे ख्याल से वोटर को देनी चाहिए क्योंकि वोटर होगा तो वोट बनेगा ना, क्योंकि जब तक वोटर नहीं होगा तो वोट कैसे बनेगा? डेफिनेटली वोटर को देनी चाहिए क्योंकि जब आप किसी की इज्जत करते हो तो वोट तो आनी जानी चीज़ है। ठीक है, आप किसी को आज किसी को वोट कर रहे हो, कल किसी को वोट कर रहे हो, ठीक है, पार्टियां भी चेंज होती रहती हैं, वोटर वही रहता है, इंसान वही रहता है, किरदार वही रहता है और शख्सियत वही रहती है। और आई थिंक मैं प्रेफर करूंगा कि सबसे ज़्यादा इज्जत जो देनी चाहिए वो वोटर को देनी चाहिए। और मैं सियासतदानों से भी यही कहूंगा कि अगर आपने सही मानों में मुल्क की खिदमत करनी है तो वोटर को सबसे पहले इज्जत दें। देखो सबसे पहले तो इस गरीब आवाम को इज्जत देनी चाहिए जिनसे ये वोट लेते हैं, बाद में इनसे वोट लेके इन्हें चित्र मार दें। तो इस बार अगर ये वोट डालने जाए तो मेरा ख्याल है पहले आवाम को चित्र मारने चाहिए, इन्हें वोट आपको डालने ही नहीं चाहिए। जब तक आप रिफॉर्म्स नहीं करते पब्लिक में कि वोट डालना किसको चाहिए, तो बिल्कुल इज्जत नहीं है ऐसे वोट की कि जो चोरों को चला जाए, मेरा तो ओपिनियन। आपके नज़दीक इज्जत किसको देनी चाहिए, वोट को या वोटर को? देखा जाए तो इज्जत तो हर इंसान के अपने हाथ में होती है, ठीक है, और अगर आप देखा जाए तो आज जिस तरह हालात किए गए हैं नवाज शरीफ के कन्वेंशन में, एक कारकुन उठा जी कायद से हाथ मारेंगे उसको पीट डाले, ये वोटर की इज्जत है। और जहाँ तक अंदाज़ा है वोट को इज्जत दो, इनका जो नारा है वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, मरियम कलशूम, बेगम कलशूम नवाज़, कितना अर्सा हो गया हल्फ उठाया अभी तक, ना वोटर को इज्जत दी ना वोट को वो इज्जत दे रही हैं जी। वो लंदन में आदत बीमार हुई पड़ी हैं, बीमार हुई पड़ी हैं, ठीक है बंदा बीमार हो जाता, मगर एक दफ़ा फिर जब पता है वो बीमार है फिर उनको कहा गया आप इलेक्शन लड़े, ये कहाँ की जमहूरियत है पाकिस्तान।
سب سے پہلے تو جمہوریت کو عزت دینی چاہیے، آئی تھنک پارلیمنٹ کو عزت دینی چاہیے اور عوام کے رائٹس دیے جائیں، اور ظاہر ہے پبلک کو عزت دینی چاہیے، ووٹر کو عزت دینی چاہیے. بہرحال ووٹ کو عزت دینا اس وقت ہوگا جب تک انہیں بیسک نیسیسٹیز، ووٹر کو بیسک نیسیسٹیز، اس کی تعلیم، لائک وائز ڈیموکریٹک کنٹری، ویلفیئر اسٹیٹ جسے کہا جاتا ہے، آپ ویلفیئر اسٹیٹ بنائیں، ایک سیکولر ویلفیئر ڈیموکریٹ، ٹرو ڈیموکریٹ ویلفیئر سیکولر اسٹیٹ بنانے کے لیے ضروری ہے کہ عوام کو بیسک نیسیسٹی دی جائیں، انہیں کم از کم رہنے کے لیے، انہیں عمران خان کی طرح 300 کنال کا گھر نہیں چاہیے، انہیں 5 مرلے کا گھر دیں، اس کے بچے کو تعلیم دے دیں اچھی، انہیں روزگار دے دیں، انہیں اچھا کھانا دے دیں، انہیں یہ نہیں. آج یہ ووٹر کی عزت ہے کہ آج پیٹرول 100 روپے پہنچ گیا، 10 روپے بڑھنے والا ہے کل، یہ ووٹر کا حال ہے. مرغی جو کل تک کیونکہ حکمرانوں کی ہے وہ پولٹری ٹریڈنگ، اب وہ 300 روپے کے جی. یار کوئی ملک میں پھر حالت یہ ہے، عوام کو کھانے کے نام پر زہر دیا جا رہا ہے اور جو ادارے ہیں سوئے ہوئے ہیں، تو عوام کی ووٹر کا برا حال ہے. اور ایسے الیکشن ہوں جس میں کامن مین، ایک کوالیفائیڈ آدمی جو ایم اے ہے، ایم ایس سی ہے، ایم بی اے ہے، کم از کم وہ بھی الیکشن کنٹیسٹ کر سکے. یہ نہ ہو کہ پہلے وہ لے آئے جی 10 ارب روپے، اس کا باپ کو لمبی جاگیریں ہوں یا لوٹ مار ایسا ہو تو پھر وہ آئے الیکشن میں. تو ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہے اور ہم سب لوگوں کی رائے کی رسپیکٹ کرتے ہیں. ہماری لاسٹ ویڈیو میں ہمیں میجورٹی جو ملی تھی وہ نون لیگ کی ملی تھی، لیکن آج کافی لوگوں نے پریفر کیا ہے کہ پہلے ووٹر پھر ووٹ. اسی کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ علی سنگھ کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ. ووٹ کو عزت دینے کی باتیں کرنے والوں، اگر آپ نے گزشتہ 3 ادوار پر محیط طویل وقت میں ووٹر کو عزت دی ہوتی تو آج جی ٹی روڈ پر اور ہر شہر تھکے کھا کھا کر رحم کی اپیل نہ کرنی پڑتی. ووٹ کو اس وقت عزت کیوں نہیں دی جب ماڈل ٹاؤن میں سرے عام 14 نہتے معصوم لوگوں کو گولیاں مار دی گئیں؟ اس وقت ووٹ کی عزت کا خیال کیوں نہیں آیا جب قصور میں کئی ننھی کلیاں درندوں کی درندگی کی بھینٹ چڑھ گئیں اور آپ کے وزراء اسے زمین کا تنازع بنا کر مٹی ڈالتے رہے؟ اس وقت ووٹ کی عزت کا کیوں نہیں سوچا جب غریب عوام علاج کی ناکافی سہولیات کی وجہ سے در بدر کی ٹھوکریں کھاتی رہی اور اشرافیہ کے خاندان کے علاج لندن میں ہوتے رہے؟ یوحنا آباد میں مسیحی برادری کے گھر جلانے پر بھی ظالموں کو ووٹ کی عزت کا خیال نہ آیا اور واقعہ ہمیشہ کی طرح صرف ڈرامہ آلہ کے نوٹس تک محدود رہا. سیالکوٹ میں بھارتی فوج ہمارے بندے مارتی رہی، کشمیر میں ہمارے کشمیری بھائیوں پر ظلم کے پہاڑ گراتی رہی، 10,000 سے زائد کشمیری بہنوں کی عزت بھارتی درندے تار کرتے رہے اور آپ مودی کی حلف برداری کی تقریب میں گئے، تب ووٹر کی عزت کا خیال کہاں تھا؟ ووٹ کی عزت کا اس وقت بھی سوچنا چاہیے تھا جب پاکستانی بچہ 1.5 لاکھ روپے سے زائد کا مقروض کر دیا گیا. تب ووٹ کی عزت کا خیال کیوں نہیں آیا جب 2013 میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے دعوے کرنے والے 2018 میں بھی عوام کو اندھیروں سے نہ نکال سکے؟ تب کیوں نہیں ووٹر کی عزت کا خیال آیا جب پاکستانی معیشت مسلسل تباہی کی طرف گامزن رہی اور گزشتہ 5 سالوں میں ڈالر کا ریٹ ریکارڈ اضافے کے ساتھ 118 روپے پر چلا گیا؟ ووٹ کی عزت کا خیال اس وقت کیوں نہیں آیا جب غریب کے بچوں کے لیے اسکول میں اگر ٹیچر تھا تو دیوار نہیں، دیوار تھی تو فرنیچر نہیں، اگر فرنیچر تھا تو بیت الخلا نہیں تھا؟ جبکہ اشرافیہ کے بچے عوام کے خون پسینے کی کمائی سے لندن اور بیرون ممالک تعلیم حاصل کرتے رہے. ووٹ کی عزت کا تب بھی خیال آنا چاہیے تھا جب ووٹر کا اثاثہ پاکستانی ادارے، سٹیل مل، پی آئی اے، اشرافیہ کے ذاتی کاروباری فائدوں کی وجہ سے تباہ و برباد ہو گئے، جبکہ اتفاق سٹیل مل اور ایئر بلو مسلسل منافع کماتی رہی. پنجاب بھر میں قتل و غارت، گنڈا گردی اور ڈکیتیاں عام ہوئی لیکن پھر بھی ووٹ کی عزت کا خیال نہ آیا. لیکن اب جب پاکستانی عوام کو لوٹنے کے تمام دروازے بند ہوتے دکھائی دے رہے ہیں تو پھر ووٹ کی عزت کا خیال فوراً آ گیا.
वोट से पहले वोटर को इज्जत दीजिए। हकीकत बस ये है कि वोट को इज्जत देने वाले दरअसल ये कहना चाहते हैं कि हुक्मरानों को सरेआम लूटमार की इजाजत दी जाए और उन्हें कोई अदालत न पकड़ सके। वोट नहीं, वोटर को इज्जत दो।